हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपके लिए लाई हूँ एक न्यू स्टोरी, अंधी चुड़ैल, एक तवील हॉरर कहानी। रात की तारीखी गांव के हर कोने पे छाई हुई थी। हवा में अजब सी नमी और बसात थी जो सांस लेना भी मुश्किल कर रही थी। गांव के बुजुर्ग अक्सर कहा करते थे कि गांव के पुराने कुएं के पास मत जाना, वहां एक अंधी चुड़ैल रहती है। लोग हंसते थे, लेकिन जो कभी भी रात के वक्त उस रास्ते से गुजरता था वो फिर कभी लौट कर नहीं आया। अकबर शहर से गांव आया था। वो नौजवान और बेखौफ था। रात के वक्त जब सब लोग सो रहे थे, वो मोबाइल की टॉर्च चलाकर गांव के कुएं की तरफ चल पड़ा। वो बुजुर्गों की बातों को महज एक कहानी समझता था। कुएं के पास पहुंचते ही उसने एक पुरस्कार से आहट सुनी, खुश्क पत्तों की सरसराहट और जमीन पर नंगे पैरों की चाप। ताज की रोशनी में उसे एक औरत नजर आई, लंबे उलझे हुए बाल, मैला सा सफेद जोड़ा और खूनलूता पैर, लेकिन उसकी आंखों की जगह काले गड्ढे थे। कौन हो तुम? अकबर की आवाज कांप रही थी। औरत के होठ खुले और एक भयानक हंसी फिजा में गूंजी। क्या तुम मुझे नहीं पहचानते? मैं इस गांव की वो बददुआ हूँ जिसे अंधेरों ने जन्म दिया। अकबर ने पीछे हटने की कोशिश की, लेकिन जमीन ने जैसे उसके कदम जकड़ लिए हों। अचानक वो औरत चीखती हुई उसकी तरफ लपकी। अकबर की चीखने की आवाज रात के सन्नाटे में गुम हो गई। कहते हैं कि बरसों पहले ये औरत जीनत इसी गांव की रहने वाली थी। वो खूबसूरत थी, लेकिन उसकी बेनाई पैदाइशी तौर पर नहीं थी। गांव के लोग उसे मनहूस समझते थे। एक रात गांव के कुछ औबाश नौजवानों ने उसे कुएं के पास जिंदा जला दिया। जीनत की रूह चीखती रही, मुझे इंसाफ दो, लेकिन किसी ने ना सुनी। मरने के बाद उसकी रूह अंधी चुड़ैल बन गई। अब वो हर उस शख्स का खून पीती थी जो रात को उस रास्ते से गुजरता था। कहा जाता है कि वो अपनी खोई हुई बेनाई के बदले दूसरों की आंखें नोच लेती थी। अकबर की तलाश में गांव के कुछ लोग निकले। जब वो कुएं के पास पहुंचे तो वहां सिर्फ अकबर का मोबाइल और खून के धब्बे थे। अचानक उनके बीच एक आवाज आई, कौन आया है मेरी बेनाई देने? सब लोग इधर उधर देखने लगे, लेकिन कुछ न था। फिर एक अंधी चुड़ैल उनके दरमियान से उभरी। वो अपनी खाली आंखों से उन्हें देखने की कोशिश कर रही थी, लेकिन उसकी नाक और कान अजीब अंदाज में हरकत कर रहे थे, जैसे वो लोगों को सूंघ कर पहचान रही हो। गांव के एक पीर बाबा ने कहा था कि अगर इसके सामने नमक फेंक दो तो इसकी ताकत टूट जाएगी। एक बहादुर लड़की हिना ने अपने बैग से नमक निकालकर चुड़ैल पर फेंका। एक जोरदार चीख के साथ चुड़ैल जमीन पर गिर गई। उसका जिस्म राख में बदलने लगा, लेकिन आखिरी लम्हे में उसने कहा कि मैं वापस आऊंगी अंधेरे के साथ। कुएं पर अंधी चुड़ैल को खत्म हुए 3 माह गुजर चुके थे। गांव वाले सुकून का सांस ले रहे थे, लेकिन हिना, जिसने चुड़ैल पर नमक फेंककर उसे खत्म किया था, अक्सर रातों को एक ही ख्वाब देखती थी। अंधेरी औरत खून से लथपथ, अपने काले गड्ढों जैसी आंखों के साथ चीखती है, तुमने मुझे मारा, मैं वापस आई हूँ तुम्हारे लिए। एक रात हिना की आंख खुली तो कमरे की खिड़की खुली थी। ठंडी हवा के झोंके के साथ किसी ने सरगोशी की, मेरी आंखें मुझे दे दो। हिना ने टॉर्च जलाकर देखा, लेकिन कमरे में कोई न था। वो खौफजदा हो गई और अगली सुबह पीर साहब के पास गई। पीर साहब ने गहरी सांस ली और कहा, जीनत की रूह नमक से खत्म नहीं हुई, वो कैद हुई है, लेकिन इस बार वो अकेली नहीं आएगी। अंधेरों ने उसकी ताकत बढ़ा दी है। रात के वक्त गांव पर काला बादल छा गया, बिजली कड़की और बारिश शुरू हुई, लेकिन ये आम बारिश नहीं थी, ये खून की बारिश थी। जो भी इस बारिश में भीगता उसकी आंखें जलने लगती और वो चीखते हुए गिर पड़ता। 5 गांव वाले अंधे हो गए। लोग समझ गए कि जीनत वापस आ चुकी है। हिना ने ख्वाब में देखा कि जीनत ने पूरा गांव अपनी मुट्ठी में जकड़ लिया है। वो बोल रही थी कि मेरी बेनाई लाओ, वरना तुम सबके जिस्मों से आंखें नोच लूंगी। पीर साहब ने बताया कि चुड़ैल को खत्म करने का एक ही तरीका है, इसे इसके जलाए गए मकाम पर ले जाकर सूरत यासीन के विर्द के साथ वहाँ पे पानी छिड़कना।
لیکن خبردار، وہ تمہیں اندھیروں میں کھینچنے کی کوشش کرے گی۔ ہنا، پیر صاحب اور 3 نوجوان کنویں کی طرف روانہ ہوئے۔ راستے میں ہر طرف خون کے آنسو بہاتے ہوئے چہرے نظر آ رہے تھے۔ کچھ لوگ دیواروں سے سر ٹکرا رہے تھے، جیسا کہ وہ پاگل ہو گئے ہوں۔ کنویں پر پہنچتے ہی ہوا بند ہو گئی۔ زینت کے خالی آنکھوں والے چہرے نے زمین سے ابھر کے کہا، اب تمہاری باری ہے ہنا، مجھے تمہاری آنکھیں چاہیے۔ چند لمحوں میں زینت نے سب کو اندھیرے میں جکڑ لیا۔ پیر صاحب نے سورہ یاسین کا ورد شروع کیا۔ ہنا نے مقدس پانی چڑیل پر چھڑک دیا۔ چڑیل چیخی، نہیں، میری آنکھیں! زمین ہلنے لگی اور ایک دھماکے کے ساتھ زینت کی روح روشنی میں تحلیل ہو گئی۔ پیر صاحب نے گہری سانس لی کہ اب یہ گاؤں آزاد ہے، لیکن یاد رکھنا، اگر کسی نے پھر اس کنویں کو چھیڑا وہ واپس آئے گی۔ لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوئی۔ کنویں سے آخری سرگوشی آئی، میں نے صرف انتظار کیا تھا، اب اندھیروں کے ساتھ پورا قبیلہ آئے گا۔ پیر صاحب کے پاس سچ نکلی۔ زینت کی روح ختم ہونے کی بجائے ایک اور جہاں میں جا چکی تھی، جہاں اندھیرے کی مخلوقات رہتی تھی۔ وہاں اس نے اور بھی کئی چڑیلوں کو اپنے ساتھ ملا لیا۔ اب وہ واپس آنے کے لیے تیار تھی۔ گاؤں کی راتیں دوبارہ بھیانک ہونے لگی۔ لوگ درختوں سے لٹکے ہوئے ملتے، ان کی آنکھیں خالی گڑھوں کی مانند ہوتی تھی۔ ہر جگہ ایک ہی سرگوشی سنائی دیتی، ہم سب آئے ہیں اندھیرے کے ساتھ۔ ہنا اور پیر صاحب جانتے تھے کہ اس بار صرف قرآن کا ورد کافی نہیں ہوگا۔ پیر صاحب نے بتایا کہ چڑیلوں کے قبیلے کو ختم کرنے کے لیے انہیں نورانی چراغ کی ضرورت ہے، جو کہ صدیوں پرانا مقدس چراغ تھا اور گاؤں کے ایک کھنڈر شدہ حویلی میں دفن تھا۔ ہنا، پیر صاحب اور کچھ نوجوان اس حویلی کی طرف روانہ ہوئے۔ راستے میں ہوا میں سرسراہٹیں اور خون کی بوندیں برسنے لگی۔ ہر طرف اندھیری چڑیلیں منہ کھولے چیختی ہوئی نظر آئیں، لیکن جیسے ہی سورۃ فلق کا ورد کیا گیا وہ پیچھے ہٹ گئیں۔ چراغ حاصل کرنے کے بعد وہ کنویں کے پاس پہنچے۔ زینت اور اس کی ساتھی چڑیلیں اب مکمل طاقت میں تھی۔ ان کے بال زمین پر رینگتے تھے اور ان کی زبانیں لمبی ہو کر انسانوں کو پکڑنے کی کوشش کر رہی تھی۔ زینت نے خوفناک آواز میں کہا، آج کسی کو نہیں چھوڑوں گی، تم سب کی آنکھیں میری ہوں گی۔ پیر صاحب نے چراغ روشن کیا اور سب نے ایک ساتھ سورۃ یاسین، سورۃ فلق اور سورۃ ناس کا ورد شروع کر دیا۔ روشنی نے اندھیروں کو چیر دیا۔ چڑیلیں چیخنے لگی، ان کے جسم جلنے لگے۔ زینت نے آخری بار کہا، یہ تمہارا اختتام نہیں، کبھی نہ کبھی میں پھر آؤں گی۔ پھر ایک زوردار دھماکے کے ساتھ سب چڑیلیں راکھ بن گئی۔ گاؤں پر روشنی پھیل گئی، لوگ آزاد ہو گئے۔ لیکن کنویں سے ایک دھیمی سرگوشی اب بھی آتی ہے، اندھیروں کو ختم نہیں کیا جا سکتا، بس کچھ وقت کے لیے روکا جا سکتا ہے۔ ہنا نے کنویں کو پتھروں سے بند کر دیا اور اوپر قرآن پاک رکھا، لیکن اس کی آنکھوں میں خوف ابھی بھی تھا، کیونکہ اندھیروں کا کھیل ابھی ختم نہیں ہوا تھا۔ دوستو، آپ لوگوں کو یہ سٹوری کیسی لگی مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور مزید اس طرح کی ہارر سٹوری دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے بائے بائے۔